कितना मज़ा आए हया, कोई रोमांटिक सा हैंडसम सा हमसफ़र तुम्हें मिल जाए तो तुम्हारा सफ़र कितना खूबसूरत हो जाए। हमसफ़र कोई नहीं मिलने वाला, पाकिस्तान से हम सिर्फ 2 लड़कियाँ सबांजी जा रहे हैं और फिर हम ठहरी वुमेन यूनिवर्सिटी में पढ़ने वालियाँ। वो खतीजा राना जो तुम्हारे साथ जा रही है, उससे कोई बात हुई? वेटर ने शीशा बजाया तो हया ने शीशा नीचे किया। नहीं, खतीजा राना को तो मैं जानती भी नहीं हूँ। उसने स्लश के ग्लास पकड़े, ज़ारा का उसको थमाया, इरम का डैशबोर्ड पर रखा। बेध्यानी में वो शीशा बंद करना भूल गई। उसके इल्म में ना रहा। दफातन ज़ारा का मोबाइल बजा। ज़ारा ने सिप लेते हुए फ़ोन कान से लगाया। हेलो अम्मा जी, क्या हुआ? आवाज़ ख़राब है, 1 मिनट। ज़ारा के फ़ोन पर सिग्नल ठीक नहीं आ रहे थे। वो स्लश का ग्लास हाथ में पकड़े बाहर निकल गई। हया अपने ग्लास से छोटे छोटे सिप लेते हुए विंडो स्क्रीन से बाहर ज़ारा को देखने लगी। अब वो दूर दरख्त के पास खड़ी बात कर रही थी। हेलो माई ब्यूटी, कोई एकदम उसके बिल्कुल करीब आकर बोला था। वो डर कर उछली, ज़रा सा जूस भी कपड़ों पर गिरा। खुली खिड़की पर एक खूबसूरत औरत झुकी हुई थी। मेकअप से भरा चेहरा, आई शेडो से चमकती आंखें, भड़कती हुई सुर्खी, बालों का जूड़ा और चमचम करते कपड़े। वो औरत नहीं थी मगर मर्द भी नहीं था। डरो नहीं सोनियो, मैं तुम्हारी दोस्त हूँ, डॉली कहते हैं मुझे। हटो हटो जाओ। वो घबरा गई। ख्वाजा सरा के वजूद से सस्ते परफ्यूम की खुशबू उठ रही थी। उसे कराहियत सी आई। अच्छा सोनियो, ज़रा बात तो सुनो। उसने अपना चेहरा और झुकाया। इससे पहले कि वो आगे बढ़ता, हया ने स्लश का भरा ग्लास उसके मुंह पर उंडेल दिया। ठंडी ठार बर्फ मुंह पर गिरी तो वो बिलबिलाकर पीछे हुआ। उसने फुर्ती से शीशा ऊपर कर लिया। सुनो जी, वो मुस्कुराकर चेहरा साफ करते हुए शीशा बजाने लगा। बंद शीशे की वजह से उसकी आवाज़ कम आ रही थी। अब वो कोई गाना गा रहा था। कपकपाते हाथों से उसने इग्निशन में चाबी घुमाई और गाड़ी वहां से निकाल लाई। गाड़ी बेकरी के दाखिली दरवाजे के सामने रोकी और पीछे मुड़कर देखा। दूर दरख्तों के पास डॉली नामी ख्वाजा सरा अभी तक वहीं खड़ा था। वो उसके पीछे नहीं आया था। अब वो गा भी नहीं रहा था, बस खामोश गहरी नज़रों से उसे देख रहा था। उसे बेख्तियार झुर्री सी आ गई। कहाँ रह गई हैं दोनों? उसने झुंझलाकर हॉर्न पर हाथ रख दिया। फिर गर्दन मोड़कर देखा, वो अभी तक उसी को देख रहा था। इरम और ज़ारा को ड्रॉप करके वो अपने कमरे में आई। डिनर का वक्त होने वाला था। उसने कपड़े भी डिनर की मुनासबत से पहने थे, मगर जूस छलकने की वजह से ज़रा दाग पड़ गया था। उसने जल्दी से अपना दुपट्टा धोकर इस्त्री किया। उसे रह रह कर वो ख्वाजा सरा याद आ रहा था। इस बिरादरी के लोग अक्सर आकर पैसे मांगते थे, मगर ऐसी हरकत तो कभी किसी ने नहीं की। उस ख्वाजा सरा की निगाहें और अंदाज उसको फिर से झुरझुरी आ गई। फिर जब वो अपनी तैयारी से मुतमईन होकर बाहर आई तो दरवाजे के बाहर पाँव किसी चीज़ से टकराया। वो चौंक गई। दरवाजे के साथ फर्श पर वो सफ़ेद अधखिले गुलाबों का बुके पड़ा था। साथ में एक बंद लिफाफा भी था। वो दोनों चीज़ें उठाकर सीधी हुई। लिफाफा खोला जिस पर हया सलमान लिखा था। अंदर वही सफ़ेद बेसतर चौकोर कागज़ था। उसके वस्त में उर्दू में लिखा था, उम्मीद करता हूँ आज का आपका डिनर अच्छा गुजरेगा। उसने लिफाफा पलट कर देखा। उस पर और कुछ नहीं लिखा था, बस लिफाफे पर गुज़िश्ता रोज़ की मोहर लगी थी। ये कौन था और क्यों उसे फूल भेज रहा है? वो ख़त और बुके कमरे में रखकर नए सिरे से मामले से उलझती बाहर आ गई। ताया फुरखान के घर खूब चहल पहल थी। सब कज़न्स लाउंज में बैठे थे। एक तरफ ख़वातीन खुशगप्पियों में मसरूफ़ थीं। मर्द हजरात यकीनन ड्राइंग रूम में थे। उसके ख़ानदान में कज़न्स की बेतकल्लुफ़ी को बुरी नज़र से नहीं देखा जाता था। ताया फुरखान तमाम बहन भाइयों में बहुत सख्त थे और उनकी सख्ती से इरम के स्कार्फ लेने और घर से बाहर लड़कों से बात करने तक थी। इरम और बाकी कज़न्स भी घर के कज़न्स के अलावा लड़कों से बात नहीं करती थी। हया और इरम तो पढ़ती भी विमेन यूनिवर्सिटी में थी। हाँ, दूसरे चचा और ख़ुद सलमान साहब अपने बच्चों की शादियाँ मिक्स गैदरिंग में करेंगे। उनका ख़ानदान ज़्यादा बड़ा नहीं था। वो लोग 3 भाई और 1 बहन थे। ताया फुरखान सबसे बड़े थे। दाऊद, फ़र्रुख, इरम और समी उनके बच्चे थे। फ़र्रुख मेडिकल कर चुका था और आजकल पॉली क्लिनिक में हाउस जॉब कर रहा था और हया से 3 साल बड़ा था, और समी फ़र्रुख से साल भर छोटा था और MBA करके जॉब कर रहा था। सबसे बड़े दाऊद की शादी हो रही थी। फुरखान साहब के बाद सलमान थे। उनकी एक ही बेटी हया और बेटा रोहेल था। रोहेल पढ़ाई के सिलसिले में अमेरिका में होता था। फिर जाहिद चचा उसकी बड़ी 2 जुड़वां बेटियां महविश और सहरिश थीं। फिर बेटा रज़ा इंजीनियर था। सबसे छोटी बेटी सना A लेवल कर रही थी। इस वक्त रोहेल के अलावा जो कि अमेरिका में था और दाऊद के जो ड्राइंग रूम में था, बाकी सब कज़न्स लाउंज में बैठे थे। लड़कियां कारपेट पर दायरा बनाकर बैठी थीं। इरम ढोलक बजा रही थी। उसका दुपट्टा सर से ढलक कर कंधे पर आ गया था। अगर अभी ताया यहाँ आ जाते तो वो फौरन दुपट्टा सर पर ले लेती। वो महविश सहरिश के साथ सुर मिला रही थी और लड़के ऊपर सोफे पर बैठे उन पर फिक्रे उछाल रहे थे। हेलो एवरीवन। वो सीने पर हाथ बांधे चलती हुई उनके करीब आकर रुकी। सबकी नज़रें उस पर रुकी। सफ़ेद चेहरे के इर्द गिर्द काले बाल और काजल से लबरेज आंखें। वो थी ही इतनी हसीन कि हर उठी निगाह में सताइश उभर आती। हया कैसी हो? आओ इन लड़कों को
آتے ہیں، بیٹھو نا۔ بہت سی آوازیں اس سے ٹکرائیں۔ اس نے کندھے اچکائے اور کہا پہلے میں سائمہ تائی کی کچن میں مدد کروں گی۔ اس نے ارم کی امی کا نام لیا تھا جنہوں نے اس کو آتا دیکھ کر فوراً کچن کا رخ کیا تھا۔ سائمہ تائی نے یقیناً اس کو نہیں دیکھا تھا ورنہ فوراً بلوا لیتی۔ ارم سے زیادہ سمجھدار تو بقول ان کے حیا تھی۔ سائمہ تائی کے پیچھے زاہد چچا کی بیگم عابدہ چچی بھی کچن میں چلی گئیں۔ اب صوفے پر حیا کی امی فاطمہ بیگم اکیلی بیٹھی تھی۔ اماں میں ذرا تائی کی مدد کروا دوں؟ ان کو اپنی طرف دیکھتا پا کر اس نے کہا تو انہوں نے اطمینان سے سر ہلا دیا۔ وہ مطمئن سی آگے بڑھ گئی۔ وہ راہداری سے گزر کر کچن کے دروازے کی طرف بڑھی، تبھی سائمہ تائی کی تیز آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ جیسے میں جانتی نہیں نا یہ سارے رنگ ڈھنگ کس لیے ہیں؟ ایک میرے ہی بیٹے ملے ہیں اس کو پاگل بنانے کے لیے۔ وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہو کر دیوار سے جا لگی۔ یہ سائمہ تائی کس کی بات کر رہی تھی؟ تبھی میں کہوں بھابھی یہ رضا کیوں ہر وقت حیا کرتا رہتا ہے؟ یہ عابدہ چچی تھیں، اس کے بارے میں کہہ رہی تھی۔ پچھلی دفعہ جب ہم سلمان بھائی کی طرف کھانے پر گئے تو کس طرح نک سک سے تیار پھر رہی تھی، تب سے رضا میرے پیچھے پڑا ہے کہ حیا کا رشتہ مانگے۔ اس لڑکی کو لڑکوں کا دل جیتنے کا فن آتا ہے۔ کتنی مشکل سے داؤد کے دل سے اس کا خیال نکالا تھا میں نے اور فرقان نے۔ وہ تو اڑ ہی گیا تھا کہ شادی کروں گا تو حیا سے، مگر جب فرقان نے سختی کی کہ ایسی بے پردہ اور آزاد خیال لڑکی کو اپنی بہو بنا کر ہم نے اپنی آخرت خراب کرنی ہے، تب کہیں جا کر وہ مانا۔ اور اب یہ فرخ کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ کیا کروں اس لڑکے کا؟ اب وہ پھر کیل کاٹوں سے لیس ہو کر آ جائے گی اور اس کے جاتے ہی فرخ ضد لگا کر بیٹھ جائے گا۔ اب میری ارم بھی ہے، مجال ہے گھر سے باہر سر پر دوپٹہ لیے بغیر نکلے۔ سائمہ تائی بہت فخر سے کہہ رہی تھی اور وہ دھواں دھواں ہوتے چہرے کے ساتھ دیوار سے ٹیک لگائے کھڑی تھی۔ اسے لگا اس نے مزید کچھ سنا تو اس کے اعصاب جواب دے جائیں گے۔ بوقت اپنے وجود کو سنبھالتے وہ واپس مڑی۔ کسی بات پر ہنستے ہوئے فرخ کی نگاہ اس پر پڑی تو اس کو راہداری سے آتا دیکھ کر اس کی ہنسی رک گئی۔ وہ مسکرایا۔ بہت مناسب سی شکل و صورت کا تھا فرخ اور ٹف روٹین کی وجہ سے اس کا رنگ مزید سانولا ہو گیا تھا، مگر مسئلہ اس کی واجبی صورت اور حیا کی بے پردگی کا نہیں تھا۔ اصل بات سب جانتے تھے تو پھر رضا اور فرخ نے ایسا سوچا بھی کیسے؟ وہ ایک سپاٹ نگاہ فرخ پر ڈال کر صوفے پر فاطمہ بیگم کے ساتھ آ بیٹھی۔ تمہیں کیا ہوا؟ کچھ نہیں اماں، وہ بدقت خود کو نارمل کر پائی۔ وہ مطمئن ہو گئی تو وہ سائمہ تائی کے بارے میں سوچنے لگی جن کا حیا میری جان کہتے منہ نہ تھکتا تھا، اور فرقان تایا کی تو وہ بڑی بیٹی تھیں، مگر ان کے دل میں ایسے خیالات تھے یہ وہ گمان بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اور وہ پھول وہ بھی فرخ یا رضا نے بھیجے تھے، مگر جب پہلی بار اس کو پھول آئے تھے تو فرخ شہر سے باہر تھا اور رضا تو اسلام آباد میں ہی تھا، مگر ان میں سے کسی کو اس کی سبانجی سلیکشن کا پتہ نہیں تھا۔ شاید جب وہ زارا کو فون پر بتا رہی تھی تب کھڑکی کے باہر کچھ کھڑکا ہوا تھا۔ وہ جو کوئی بھی تھا اس نے کھڑکی کے باہر سے ساری بات سن لی تھی اور اس نے پھولوں کے ساتھ خط لکھ کر رکھ دیا ہوگا، مگر کوریئر پر تو 1 دن پہلے کی مہر لگی ہوئی تھی۔ شاید اس نے کوئی جعلی مہر استعمال کی ہوگی، مگر اس طرح کے جھمیلوں میں فرخ اور رضا جیسے جاب والے مصروف بندے کیوں پڑیں گے بھلا؟ اس کا دل نہیں کہہ رہا تھا کہ پھول بھیجنے والا کوئی اور ہی ہے۔ خیر دفع کرو، جو بھی ہو ان دونوں کا دماغ تو میں ابھی ٹھیک کرتی ہوں۔ وہ تیزی سے اٹھ کر لڑکے لڑکیوں کے گروپ کی طرف چلی آئی۔ ارم، اس نے اپنی مخصوص انداز میں سینے پر ہاتھ باندھے ہوئے ارم کو مخاطب کیا تو سب رک کر اس کو دیکھنے لگے۔ کیا تم لوگوں نے سبین پھپھو کو شادی کا کارڈ بھیجا تھا ترکی؟ کنکیوں سے اس نے فرخ اور رضا کے چہروں کو مان پڑتا دیکھا۔ سلمان چچا کو کارڈ دیا تھا، انہوں نے بھجوا دیا ہوگا، اور سبین پھپھو کو ابو نے فون کر کے کہہ دیا تھا۔ کیا سبین پھپھو آئیں گی؟ آنا تو چاہیے، قریبی رشتہ ہے، تم سے نہ صحیح ہم سے تو ہے۔ اس نے قریبی رشتے پر زور ڈالتے ہوئے فرخ اور رضا پر ایک نظر ڈالی۔ ان کے چہرے پھیکے پڑ رہے تھے اور دونوں ہی سوچ میں گم تھے۔ پھر کھانے کے وقت سائمہ تائی نے سب سے پہلے اس کو بلایا۔ حیا میری جان، تم تو سمجھدار ہو، یہ ارم تو بس تم نے ٹیبل پر خیال رکھنا ہے، جیسے ہی کوئی ڈش خالی ہو یا آدھی ہو جائے تو فوراً ظفر کو آواز دے دینا، ٹھیک ہے؟ شور تائی میں خیال رکھوں گی۔ وہ بدقت مسکراتی ہوئی سرو کرنے لگی۔ چند منٹ بعد سب کھڑے اپنی اپنی پلیٹوں میں کھانا نکال رہے تھے۔ تایا جان، آپ نے سلاد نہیں لیا؟